बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। बिलाखिर जिसका इंतज़ार तकरीर का था वो तकरीर हो गई है, और मैं यूँ कहूँगा कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ बदल गई है। सियासी कहने लगा था, उसकी वजह यह है कि आज GHQ से इंतहाई एक सख्त तकरीर की गई है। उस तकरीर के अंदर बहुत सारे मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू की गई है। इमरान खान का नाम तो नहीं लिया गया, लेकिन जाहिर बात है उनके बयानिए के हवाले से आजकल इमरान खान का ही बयानिया है, उसके मुतालिक गुफ्तगू की गई है। हत्ता कि मौजूदा सेटिंग गवर्नमेंट की पार्टी से मुतालिक बात की गई है, और फिर कुछ तारीखी हकायक को दुरुस्त करने की बात की गई है। पहली बात तो ये है कि 75 साल सियासी तारीख इसलिए बदलने की बात की जा रही है कि इस तरह से कभी आउट गोइंग चीफ की कोई फेयरवेल स्पीच नहीं हुई। सितंबर के अंदर चूंकि यौम दिफा या यौम शहदा मुलतवी हो चुका था, लेकिन जारी बात आज सिर्फ और सिर्फ महसूस ही होता है कि आज की तकरीर का अहतमाम करने के लिए एक बड़ा इवेंट रखा गया। हालांकि इवेंट तकरीर के बगैर भी हो सकता था। शहदा और गाजी तो हर वक्त ही सर आंखों पे हैं, उनकी वजह उनकी बदौलत तो पाकिस्तान जो है वो इस वक्त महफूज है। अब सबसे पहली बात यह है, जनरल बाजवा ने आज की तकरीर के हवाले से जहां बहुत सारी बातें की हैं, सबसे पहली बात उन्होंने जो की है, उन्होंने इमरान खान के बयानिए के हवाले से बात की और कहा कि हालांकि वो कह चुके हैं कि हमने पिछले साल ये किया कि हम सियासत में नहीं मुदाखलत करेंगे, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि पिछले साल से पहले जो सियासत करते रहे हैं इदारे ने उनके लिए क्या सज़ा तजवीज़ की गई है, क्योंकि वो खुद मानते हैं कि फ़ौज की सियासत में मुदाखलत एक गैर आइनी अमल है। जिन्होंने गैर आइनी अमल किया या जिन्होंने आइन तोड़ा, क्या उनके लिए कोई सज़ा अब तक मुख्तस की गई है, या ये सिर्फ बयानात की हद तक किया? क्योंकि जब सियासत हो रही थी तो तब भी यही कहा जाता था कि सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। क्या उन्होंने इमरान खान से मुतालिक बात की है, मैं आपको सबसे पहले वो सुनाना चाहता हूँ। क्या आप ये समझते हैं कि मुल्क क्या है, लेकिन अल्फाज के चुनाव और इस्तेमाल में एहतियात बरतनी चाहिए। एक जाली और झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हैजान की कैफियत पैदा की गई, और अभी इसी झूठे बयानिए से राह फरार इख्तियार की जा रही है। सीनियर मिलिट्री लीडरशिप कहा यह गया जनाब अली के एक जाली और झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हैजान की कैफियत बर्पा की गई। ये ठीक है, अगर आप ये कह रहे हैं कि सियासत से ताल्लुक़ नहीं है, तो फिर जारी बात है दुनिया के अंदर किसी भी फ़ौज का या किसी भी इदारे का जो सरबराह होता है वो आमतौर पे सियासत के ऊपर कमेंट नहीं करता। बयानिया जाली हो, सच्चा हो, झूठा हो, उसको अवाम को फैसला करने दिया जाता है, ना कि रियासत के इदारे। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से भी लोगों ने कहा कि वो कोई एक ब्लंडर ज़रूर था, नहीं होनी चाहिए थी। आज की तकरीर भी कम बेश ऐसी ही महसूस हो रही है। उसकी मिसाल यूँ दी जा सकती है, जब आमतौर पर गाँव के अंदर जो बुज़ुर्ग होते हैं वो समझते हैं कि अब उनकी प्रैक्टिकल लाइफ ख़त्म हो गया, तो आमतौर पे उम्रा करके अपने गुनाह बख्शवाने की कोशिश करते हैं। तो शायद आज अपने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर कही गई। फिर उसके बाद ये कहा गया कि जनाब सीनियर मिलिट्री लीडरशिप को नामुनासिब अलक़ाबात से जो है वो नवाजा गया। अब ठीक है ये बात कि किसी को नामुनासिब नहीं नवाजना चाहिए। अब देखिए ना कि जिस तरह से मोहतरमा फ़ातिमा जनाह के साथ जो कुछ हुआ नहीं होना चाहिए था। उस वक्त मुजीबुर रहमान के बारे में जो कुछ कहा गया नहीं होना चाहिए था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बारे में जो कुछ कहा गया, जो अलक़ाबात इस्तेमाल किए गए वो नहीं होने चाहिए थे। बेनज़ीर के बारे में, इमरान खान इबन जो है अकबर बुगटी के बारे में, तो ये बहुत सारी बातें हैं उस तरफ होना चाहिए। अब एक और बात जो उन्होंने की, उन्होंने कहा जी मशरक़ी पाकिस्तान एक फ़ौजी नहीं, एक सियासी नाकामी थी। बिल्कुल ठीक है, सियासी नाकामी ही थी, क्योंकि 1958 से 1971 तक पहले जनरल अयूब खान और फिर जनरल याह्या खान जो हैं वो सियासी हुक्मरान ही थे, और ये तासुर दिया जाना कि नहीं ये सियासत की नाकामी थी, इसका वजह यह है कि इमरान खान बार बार आज बहुत सारी ऐसे पॉइंट्स हैं जो इमरान खान के पिछले कैंपेन के अंदर हम सुनते हैं तो लग रहा था उसका जवाब था। जैसे खान साहब कहते हैं कि देखें फ़ौज मुल्क को नहीं जोड़ सकती, ये पॉलिटिकल लीडरशिप होती है जो ये काम कर सकती है। तो आज बुनियादी तौर पे कहा गया कि नहीं हमारी वो नाकामी नहीं थी, ये आपकी नाकामी थी। नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि 1958 से मार्शल लॉ शुरू होता है और पाकिस्तान टूटने तक मुल्क में मार्शल लॉ लगा हुआ था। तो चलें आप ये भी कहते तो ठीक है। फिर कहा गया कि जो मुख्तलिफ अल्फाज के हवाले से कि एक पार्टी जो है वो ये कहती है कि जैसे 2018 के इलेक्शन का हवाला दिया गया कि वो RTS बैठ के हुकूमत को सिलेक्टेड कहते हैं। 2022 में अदम एतमाद के बाद हुकूमत को इम्पोर्टेड कहा जाता है, तो उनके मुताबिक सियासत से सिलेक्टेड और इम्पोर्टेड के अल्फाज जो है वो ख़त्म होने चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि देखें
اگر بیرونی سازش ہو اور فوج جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی رہے تو یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ ممکن ہی نہیں ہے، اور ان کا افراد اور پارٹیاں آتی جاتی رہتی ہیں اور پاکستان نے ہمیشہ رہنا ہے۔ پھر انہوں نے فوج کی جو اپنی مختلف سروسز ہیں اس کے متعلق بھی کہا، اور کہا کہ دیکھیں اگر پاکستان نے آگے بڑھنا ہے تو پھر یہ جو میں نہ مانوں والی رٹ ہے اس کو بالکل ترک کرنا ہوگا، تاکہ فوری طور پہ ہمیں ایک ہار اور جیت جو ہے وہ کھیل کا حصہ ہے۔ یہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن آپ اندازہ کر لیں کہ آج کی تقریر کے بعد جو کیا کہتے ہیں کہ عمران خان کو لے کے، بیانیے کو لے کے مختلف لوگوں کو جو موقع دیا گیا ہے وہ ان کو موقع ملے گا کہ دیکھیں عمران خان کا بیانیہ جعلی ہے، جھوٹا ہے، جنرل باجوہ نے یہ کہہ دیا ہے۔ تو اصل میں یہ وہ چیزیں ہیں کہ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں، اب ایک جانب انہوں نے کہا کہ جو خطاب کے متعلق لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب کیا یہ خطاب جو ہے وہ کوئی سیاسی الوداعی خطاب تھا یا غیر سیاسی الوداعی خطاب تھا، پوائنٹس اس کے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں جی ہم پورے اسی طرح سے جذبے کے ساتھ کھڑے ہیں کہ ہمارا سیاست کے اندر ہم مداخلت نہیں کریں گے، اس قسم کی چیزیں بالکل ٹھیک ہے جناب، پھر عوام کو فیصلہ جو ہے وہ کرنے دیا جائے۔ پھر ایک لوگوں نے کہا کہ ساری باتیں ہو گئیں معیشت کے متعلق، انہوں نے بتا دیا کہ کوئی ایک پارٹی یا کوئی ایک فرد جو ہے وہ معاشی حالات سنگین ہے، ان کو ٹھیک نہیں کر سکتا، سیاست سے متعلق بات کر دی، سب کچھ کر دیا، لگے ہاتھوں وہ احمد نورانی والی بات بھی اگر ہو جاتی اس کی جو سٹوری سے متعلق ہے تو بھی اچھا ہوتا، کیونکہ وہ بھی جواب تو بہرحال آنا چاہیے کہ وہ احمد نورانی صاحب جو ہے وہ غلط بات کر رہے ہیں یا صحیح بات کر رہے ہیں، اس کے متعلق بھی ظاہری بات ہے باتیں ضرور آنی چاہیے۔ اب یہ ان کی تقریر کا لب لباب تھا، لیکن میں آپ کو خبر جو دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جنرل باجوہ کے جانشین یا جنرل باجوہ کے جو رخصتی کا سلسلہ ہے اس کے اوپر بھی گورنمنٹ آج ہی سائن کرنے کے حوالے سے ارادہ رکھتی ہے۔ آج ملاقات ہوئی، خواجہ آصف ڈیفنس منسٹر پرائم منسٹر ہاؤس گئے، شہباز شریف سے ان کی ملاقات تھی، اور انہوں نے کہا کہ مجھے یہ تو نہیں پتا کہ کیا سینئر موسٹ ہی آرمی چیف لگے گا، لیکن یہ ہے کہ ایک دو روز یعنی آج اور کل کے اندر آرمی چیف کی تعیناتی فائنل ہو جائے گی۔ اب خبریں اس وقت یہ ہیں چونکہ آج شام اب سے تھوڑی دیر کے بعد جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر کھانا بھی ہے، مختلف پارٹیز کا جی ایس کیو والی نشست ہو گئی اور کل کیبنٹ کا اجلاس ہے، تو چونکہ ان کو اعتماد میں لیا جانا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ آج ہی چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور آرمی چیف کی جو سمری ہے اس کے اوپر آج ہی دستخط کر کے یہ سمری جو ہے وہ صدر مملکت کو بھجوا دی جائے گی، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ اس قسم کی کوئی سمری نہیں ہوتی جس میں آپ یہ کہیں کہ وہ کوئی ڈاک کے ذریعے جانی ہوتی ہیں، بلکہ یہ ایک مکمل طور پہ بائی ہینڈ جانے والا سلسلہ ہے، تو یہ سلسلہ بھی ہے۔ ایک لوگ بات ضرور کر رہے ہیں، آج آرمی چیف کے ساتھ جو ان کے دائیں جانب شخصیت بیٹھی ہوئی تھی وہ جنرل ساحر شمشاد تھے، لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ پیغام دیا گیا ہے کہ ساحر شمشاد ہی آرمی چیف ہوں گے، ایسی بات نہیں ہے۔ ساحر شمشاد صاحب جو ہیں وہ چونکہ راولپنڈی کور کے اندر آج یہ تقریب تھی تو وہ میزبان تھے، تو بنیادی طور پہ وہ اس لیے لوگ کہہ رہے ہیں کہ عاصم منیر صاحب بھی آج کی تقریب کا حصہ تھے، تو اس طرح سے وہ ہمیں معنی نہیں نکالنے چاہیے کہ ساحر شمشاد کو ساتھ بٹھا کے انہوں نے یہ کہا۔ دوسری جانب ایک اور خبر لے لیجئے، وہ خبر یہ ہے کہ عمران خان کے لانگ مارچ کے حوالے سے، کیونکہ آج آرمی چیف نے تو بہت ساری بات کی ہے، یہ ایک مراسلہ لکھا گیا ہے سیکرٹری جنرل پی ٹی اے اسد عمر کو، جو مراسلہ بھیج دیا گیا ہے، ان کو یہ کہا گیا ہے کہ دہشت گردی کا خطرہ موجود ہے، لہٰذا تحریک انصاف کے راولپنڈی اجتماع میں خودکش حملہ ہو سکتا ہے، تو آپ مہربانی کریں اور اس لانگ مارچ کو ملتوی کر دیں۔ اب بہت سارے لوگ عمران خان کی جان کے متعلق بہت ساری خبریں، بہت سارے دعوے کرتے ہیں، تو اب یہ مراسلہ آ جانا یہ ایک نئی چیز ہے، اس سے مزید پریشانی میں اضافہ ہو گیا۔ اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ اس چیز کو ناکام کریں، کیونکہ عمران خان کہہ چکے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے، مجھے مارنے کی پھر کوشش کی جائے گی، لیکن میں اس کے باوجود راولپنڈی جو ہے وہ جانے کی کوشش کروں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔